बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। सूद के मसले के ऊपर जनरली जो मेन स्ट्रीम मीडिया है वहाँ पे बिल्कुल खामोशी है। उनके टॉक शोज़ में देखें आप, उनकी ख़बरों में देखें, बहुत ही कम आपको कोई इस किस्म की ख़बर नज़र आएगी कि किस किस्म की डेवलपमेंट है या क्या कुछ हो रहा है। लेकिन मैं आपको इसमें कुछ डेवलपमेंट्स हैं वो बताऊंगा, और फिर जो भी कुछ हो रहा है रेलेवेंट जो जो भी इंफॉर्मेशन है। सबसे पहले तो इम्पॉर्टेंट बात ये है, और ये एक्सक्लूसिव ख़बर है और अच्छी ख़बर है, कि मेरी फाइनेंस मिनिस्टर मिफ्ताह इस्माइल साहब से बात हुई कल, तो उन्होंने मुझे ये बताया कि उन्होंने ऑलरेडी नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान को कह दिया है कि जी आप जो है अपनी अपील जो है, जो फेडरल शरीयत कोर्ट की सूद के ख़ात्मे के लिए जो डिसीजन था उसके अगेंस्ट जो मुख्तलिफ बैंक्स गए थे, जिनमें नेशनल बैंक भी शामिल था, कि जी आपने जो अपील दायर की है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, उस अपील को आप विड्रॉ कर दें, यानी कि आप पीछे हट जाएँ उससे। सो नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान आपको बताया कि हुकूमत पाकिस्तान का अपना बैंक है, और इसको उनके जो कंसर्न मिनिस्टर हैं फाइनेंस मिनिस्टर मिफ्ताह इस्माइल साहब, उन्होंने मुझे ये बताया कि जी हमने उनको डायरेक्शन ये पास कर दी है कि आप इसको विड्रॉ करें। अब देखते हैं कि कब तक ये क्या किस किस्म की खबरें आगे आती हैं। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के बारे में मैंने उनसे पूछा, तो उनका ये कहना था कि उनसे बात हो रही है। इनिशियली उनका ये ख्याल, वो ये कह रहे थे, और जनरली जो इंप्रेशन भी दिया जा रहा है कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने तो चैलेंज तो किया नहीं, वो तो सिर्फ ये कह रहा है कि मॉडिफाई करते हैं अपने जो फेडरल शरीयत कोर्ट का फैसला था उसको सुप्रीम कोर्ट मॉडिफाई कर दे। लेकिन मैं आपको बताऊँ कि मैंने उनकी पटिशन भी पढ़ ली है। पहले तो मुझे ख्याल था कि जी उन्होंने आल्दो शुरू में बड़ा कि जी हम इस किस्म का चाहते हैं कि यही निज़ाम हो, ये वाली बात सब कुछ, और ये कि जी इसके अगेंस्ट हम नहीं जा सकते। लेकिन अब आगे जाके देखें तो उन्होंने बिल्कुल ये भी कहा कि इस ऑर्डर का ये वाला हिस्सा जो है वो अल्ट्रा मतलब है कि आइन के ख़िलाफ़ है। फिर और बहुत सी चीज़ें की उन्होंने, कहा ये कि जी इस ऑर्डर को बदला जाए, और इंटरनेशनल मतलब है कि जी एक बात है कि जी फ़र्ज़ करें कि जी सूद के बारे में फेडरल शरीयत कोर्ट का फ़ैसला है, तो हमारे तो लोकल पाकिस्तान के अंदर तो उसके ऊपर इतलाक़ होगा, लेकिन हम IMF को नहीं कह सकते, वर्ल्ड बैंक को नहीं सकते। ये एक इशू सिर्फ उसमें वैलिड है, अदरवाइज़ उसमें ये भी लिखा है, मैं आपको बताऊँ, मैं हैरान रह गया पढ़ के, कि 5 साल में आपको बताया कि फेडरल शरीयत कोर्ट ने कहा कि जी 5 साल के अंदर इस मसले के ऊपर सूद के खात्मे के लिए 5 साल का टाइम उन्होंने हुकूमत को दे दिया। तो स्टेट बैंक की पटिशन आप पढ़ें तो वो 5 साल गया, वो तो 25 साल भी कहते हैं नाकाफ़ी हैं। और फिर उन्होंने बताया कि जी हमारे जो अभी तक 19% है पाकिस्तान का, 18-19% पाकिस्तान में इस्लामिक बैंकिंग, और ये तकरीबन पिछले कोई 20-30 साल की मतलब जद्दोजहद के बाद हुआ है। तो उनके लिहाज से अगर उस पटिशन पे जाया जाए तो फिर 5 साल नहीं, मेरा ख्याल कि 25-30 साल देने पड़ेंगे। और बेसिकली मैं आपको बताऊं, वही जो मैं शुरू में भी एक दिन पहले भी आपको मैंने कहा था कि असल में विल हो तो आप बहुत कुछ कर सकते हैं, बहुत कुछ आप कर भी लेंगे, लेकिन जब विल ना हो तो वो आप ये नहीं करेंगे, और बिल्कुल बहानाबाजी है। और वो जो आप पटिशन पढ़ते हैं, तो उसके लिहाज से मुझे लगा कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की विल नहीं है। अब ये है कि ये कैसे हो सकता है कि हुकूमत पाकिस्तान की मर्ज़ी के बगैर वो ये सब कुछ कर ले। और अब देखते ये हैं कि जी शहबाज शरीफ साहब और मिफ्ताह इस्माइल साहब, गवर्नमेंट, इनके जो इत्तेहादी हैं, वो क्या कहते हैं इसके बारे में, और क्या वो उसके चूँकि एक प्रेशर भी है गवर्नमेंट के ऊपर, तो क्या वाकई वो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को भी राज़ी कर लेंगे कि इसके ऊपर आप विड्रॉ इसके करें, इससे आप विड्रॉ करें और इम्प्लीमेंटेशन की तरफ जाएं, और एक रोड मैप दें ताकि पाकिस्तान में सूद का ख़ात्मा हो। इसके लिए इम्पोर्टेंट एक और आपको बात बता दूं कि काउंसिल ऑफ इस्लामिक आइडियोलॉजी ने एक लेटर लिखा है प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब को, और उन्होंने भी यही बात कही है कि स्टेट बैंक को कहें कि अपना जो केस है वो विड्रॉ करे। और उन्होंने फिर ये भी बात की कि एक सजेशन दिया कि जी हम आपको ये एक सजेशन दे रहे हैं कि आप एक टास्क फोर्स बनाएं, और उस टास्क फोर्स में जो इकोनॉमिस्ट हैं उनको भी आप शामिल करें, मुआशी जो जो एक्सपर्ट हैं, और इसके लिहाज से कानूनदान जो हैं, कानूनी एक्सपर्ट जो हैं बैंकिंग से रिलेटेड, उनको भी आप शामिल कर लें। और साथ में उन्होंने ये कहा कि जो रिलीजियस स्कॉलर जिनका फाइनेंस और इकॉनमी के बारे में भी जिनकी मतलब है कि स्पेशलाइजेशन है, आप इनकी टास्क फोर्स बनाएं। उस टास्क फोर्स को आप ये असाइन करें कि वो सुने ज़रा स्टेट बैंक और जो बाकी बैंक हैं कि उनको क्या मसाइल हैं, और ताकि जो उनके
باٹل نیکس ہیں, جو ان کے مسائل ہیں, جو ان کی رکاوٹیں ہیں, ان رکاوٹوں کو دور کیا جا سکے تاکہ یہ بہانے بازی نہ ہو سکے. تو یہ کونسل اسلامک آئیڈیالوجی کی طرف سے ایک لیٹر فارمل گیا ہے پرائم منسٹر آف پاکستان کو, اور اس میں بلکہ یہ بھی میں دیکھ رہا تھا کہ کونسل نے یہ کہا کہ 30 مئی کو انہوں نے تمام بینکس کے ہیڈز کو اس وقت بھی لکھا تھا کہ آپ اس کو, یہ جو فیصلہ ہے فیڈرل شریعت کورٹ کا سود کے خلاف, اس کو چیلنج مت کریے گا. لیکن انفارچونیٹلی آپ نے دیکھا کہ اسٹیٹ بینک کے علاوہ, نیشنل بینک کے علاوہ اور بھی نجی بینک ہیں کہ جنہوں نے اس کے اوپر وہ چیلنج کر دیا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ظاہر ہے اگر یہ چیز ہوئی تو میں جب پریشر کی بات کر رہا ہوں تو ایک کافی پریشر ڈیولپ ہو رہا ہے. مختلف مطلب ہے کہ جو ریلیجس اسکالرز ہیں, جو علماء ہیں, علماء کرام, ان کی طرف سے اس طرح کی اسٹیٹمنٹس آ رہی ہیں, اور پھر ان کی جو کونسلز ہیں, ان کے جو بورڈز ہیں, ان کی طرف سے بھی اسٹیٹمنٹس آنا شروع ہو گئی ہیں, کافی حد تک آ رہی ہیں. اور پھر سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جماعت اسلامی نے آلریڈی بائیکاٹ, انہوں نے کیمپین چلا دی ہے سوشل میڈیا کے اوپر کہ جی آپ وہ تمام بینکس جو کہ سودی نظام جن بینکوں کا ہے اس کا آپ بائیکاٹ کریں تاکہ ان کو مجبور کیا جائے کہ جی وہ ان اپیلز کو واپس لیں. اب یہ کس حد تک سوشل میڈیا کے اوپر تو یہ کیمپین کافی ویسے کمپریہنسو ہے, کافی آپ کو نظر آتی ہے, لیکن جیسے میں نے شروع میں کہا انفارچونیٹلی ہمارے مین اسٹریم میڈیا میں آپ کو کہیں اس کی کوئی ریفلیکشن نظر نہیں آئے گی, یا کوئی ڈسکشن ہی نہیں. ان کے لیے یہ مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے. میں کہہ رہا ہوں مجھے حیرانگی اس بات کی ہے, ٹاک شوز آپ کو نظر آئیں گے کہ کوئی ٹاک شو اس کے اوپر بھی ہو جائے. یہ کتنا بڑا مسئلہ ہے, اس کا ہماری دین اور دنیا سے, اور ہماری دنیا اور آخرت سے ہمارا کتنا اس کا گہرا تعلق ہے. لیکن کوئی ڈسکشن نہیں ہو رہی. بہت سے لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ جی آلٹرنیٹ نظام کیا ہوگا, تو یہی تو ڈسکشنز کریں نا, آپ ایکسپرٹس کو بلائیں. فرض کریں کہ جو ایکسپرٹس ہیں, جو اسلامک بینکرز ہیں, جو اسلامک اکانومسٹ ہیں, جو اسکالرز ہیں اس طرح کے, ان کو بلا کے آپ ان سے ذرا سوال جواب کریں, آپ کو بہت کچھ پتہ لگ جائے گا آپ کو. تو لیکن انفارچونیٹلی اس طرف میں دیکھ رہا ہوں کہ مین اسٹریم میڈیا کے اوپر تو اس کی ڈسکشن بہت کم ہے. لیکن یہ بائیکاٹ کے کیمپین سوشل میڈیا کے اوپر, واٹس ایپ گروپس میں آپ دیکھیں, واٹس ایپ کے اوپر, فیس بک کے اوپر, ٹویٹر کے اوپر, ہر طرف یہ کیمپین کافی زیادہ چلائی جا رہی ہے. اب اس کا کیا اثر ہوتا ہے, اس کا کیا نتیجہ ہوتا ہے, یہ آنے والے دنوں میں پتہ لگے گا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی میں آپ کو بتاؤں کہ پرسوں میرا خیال ہے ایک یا 2 دن پہلے مولانا فضل الرحمان کے جو صاحبزادے ہیں اسد محمود صاحب, جو وزیر منسٹر فار کمیونیکیشن بھی ہیں, انہوں نے نیشنل اسمبلی کے اوپر وہاں پہ اپنا خطاب کیا. تو اس میں یہ کہا گیا کہ جی یہ تو ہمیں تو پتہ ہی نہیں, اس قسم کا گورنمنٹ نے فیصلہ کر دیا. وہ ظاہر ہے یہ وزیر ہیں, خود بھی اسی گورنمنٹ کا حصہ ہیں, اور انہوں نے کہا کہ ہم اس قسم کا فیصلہ نہیں مانیں گے. لیکن یہ نہیں مطلب ہے کہ ظاہر ہے ہوپ فلی اس سے آگے انہوں نے ظاہر ہے کوئی بات نہیں کی, لیکن اور یہ بھی کہا کہ ہم اس قسم کا فیصلہ تسلیم نہیں کریں گے. تو مجھے امید ہے کہ مولانا فضل الرحمان اور جو اسد محمود ہیں, چونکہ JUI کے اوپر بہت پریشر ہے اس چیز کا, ظاہر ہے ہونا بھی چاہیے, جتنے بھی ریلیجس پارٹیز ہیں ان کی لیڈرشپ کے اوپر پریشر ہونا بھی چاہیے. تو انہوں نے بھی پرائم منسٹر سے بات کی ہوگی, اور امید ہے کہ جس طرح نیشنل بینک آف پاکستان کو بقول مفتاح اسماعیل صاحب یہ کہا گیا کہ جی آپ ڈرا کریں, اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو بھی یہی کہا جائے گا کہ کم از کم دیکھیں سرکاری بینکوں کو تو اس کام میں شامل نہیں ہونا چاہیے. آپ اپنا آئین دیکھ لیں, آئین پاکستان میں کیا لکھا ہے, اور پھر فیڈرل شریعت کورٹ نے فیصلہ دیا, آپ مطلب ہے کہ اس کے اگینسٹ جا رہے ہیں, اور اس ایک ایسے کیس میں کہ جس کے بارے میں ظاہر ہے آپ کو پتہ ہے کہ کتنا بڑا گناہ ہے, سود جو ہے وہ کتنا بڑا گناہ ہے. تو یہ میں نے سوچا کہ تھوڑا سا میں آپ کو مطلب ایک انفارمیشن دے دوں, اور جس میں کچھ اچھی بھی ڈیولپمنٹس ہیں اور کچھ اس قسم کی ہیں کہ جی لگتا ہے کہ اللہ کرے کہ اگر یہ پریشر اس طرح ڈیولپ ہوا تو اس کے نتائج بہتر ہی ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ, جو کہ ہم سب کے لیے بہتر ہوں گے اور ہونے بھی چاہیے انشاءاللہ تعالیٰ. بہت شکریہ جی, السلام علیکم ورحمۃ اللہ.